बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर साल 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटिक डे मनाया जाता है। ये तकरीबन 2006 में वर्ल्ड बैंक ने शुरू किया था, WHO ने। तो इसके बारे में हमारे यहाँ भी हुआ पाकिस्तान में। लाहौर में एक एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप के अंडर सारे लाहौर के स्पेशलिस्ट डॉक्टर साहिबान को बुलाया गया। हर साल बुलाते हैं। तो जो शुगर के लाहौर के सारे प्रोफेसर साहिबान, उन्होंने एक तो 3 करोड़ 30 लाख तादाद बताई। ये डायबिटिक है, प्री डायबिटिक डालें तो ये तकरीबन 6-7 करोड़ बन जाती है। ये डेटा दिया। दूसरी सबसे हैरानकुन बात जो कि बड़ी तकलीफ़ दे होगी कि उन्होंने कहा कि खाना कम खाएं, 3 की बजाय 5 टाइम खाएं, बाकी इंसुलिन के बगैर कोई इलाज नहीं है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारा अलमिया सबसे बड़ा यही है कि कोई बंदा अपना इल्म नया रिफ़्रेश करने को तैयार नहीं है, ना वो लेटेस्ट अपडेट करते हैं नॉलेज को। ये 50 साल पुराना तरीका है। मैं इसी पे चलता रहा, मैं मरीज़ों को यही कहता रहा सारी उम्र। लाहौर के टॉप के शुगर के डॉक्टरों को मैं अपना इलाज कराता रहा, वो मुझे भी यही कहते थे। तो मैं इस पर सिर्फ ये कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। और दूसरा, नौजवान डॉक्टरों को बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जाएँ, अपडेट करें नॉलेज। दुनिया बदल चुकी है। जो मैं बता रहा हूँ, आज इस चैनल को भी 3 साल हो गए हैं, जैसे पिछले लेक्चर में मैंने बताया था। ये देखें, हमारे टॉप की क्रीम उधरी खड़ी है अभी तक। हालांकि सिंपल सी बात है, आसान सी बात है कि आप कार्बोहाइड्रेट कम कर दें, सारी बहस ख़त्म हो जाएगी। आपको पता है लेक्चरों का। तो ये एक अलमिया था। बहरहाल आए अपनी टॉपिक की तरफ आते हैं। आज ये टॉपिक बहुत ज़्यादा सवालात आए। बहुत ज़्यादा लोग कह रहे थे कि हमने कीटो की 6 महीने की, साल किए, हमारा नहीं रिवर्स हुआ, हमारा ठीक नहीं हो रहा। और ये सही है। 20-25% मरीज़ होते हैं जिनका नहीं ठीक होता। ये उनके लिए लेक्चर है, क्योंकि जो प्री डायबिटिक है वो 95% मरीज़ अगर वो कीटो डाइट करें या लो कार्ब डाइट करें और 2 टाइम खाना खाएं और एक्सरसाइज करें तो 3 से 6 महीने में उनकी शुगर रिवर्स हो जाती है। सारा डेटा ये बता रहा है। और जो डायग्नोज T2D जिनको 5, 7, 10 साल हो गए हैं, वो 75 से 80% मरीज़ रिवर्स कर जाएंगे जो कि डायग्नोस्ड वो प्री डायबिटिक थे। सिर्फ 20-25% मरीज़ बचते हैं जो 1 साल 1.5 साल के बाद भी उनका HbA1c 6.5 से 7.5 से नीचे नहीं आता, और उनकी एज अगर 50 साल से कम है। तो ये उनमें से उनके लिए मैं आज बता रहा हूँ कि वो क्या करें। फिर मैं बता दूं, ये हर एक मरीज़ के लिए नहीं है। ये सिर्फ उन मरीज़ों के लिए है जिन्होंने पूरी कीटो की, एक्सरसाइज की, फास्टिंग की, 2 मील किया और उनकी शुगर रिवर्स नहीं हुई, 6 से नीचे नहीं आई HbA1c साल 1.5 साल के बाद। उनके लिए ये है। तो ये सिर्फ 20-25 लोग हैं। उनमें बड़ी बड़ी वजह क्या होती है? एक तो ये होती है कि देर से इंसुलिन 15-20 साल रही, उनका पैंक्रियास 60-70% डैमेज हो गया। बड़ी वजह यही होती है। डायग्नोज लेट हुआ, तो फास्टिंग शुगर कराते रहे, हालांकि उससे डायग्नोज होना ही नहीं इंसुलिन रेजिस्टेंस। उसके लिए आपको इंसुलिन लेवल या HbA1c कम से कम करानी पड़ेगी। दूसरा, एक टाइप 1.5 डायबिटीज होती है, लाडा भी कहते हैं उसको। वो गलत डायग्नोज हो जाती है। वो शुरू से टाइप 1 और 2 के दरमियान होती है। उसको हमारे डॉक्टर टाइप 2 डायग्नोज कर लेते हैं। इसमें भी 50-60-70% पैंक्रियाज काम नहीं कर रहा होता। तीसरी वजह यह है कि मरीज़ अच्छा मरीज़ नहीं है, वो बात नहीं मान रहा, वो झूठ कह रहा है, चोरी कर रहा है, रोटी खा रहा है, छुपा के खा रहा है। वो तीसरा, वो पूरी एक्सरसाइज, पूरे 3 चीज़ें हैं। जो 3 चीज़ें कीटो की जान है, लो कार्ब डाइट, 2 खाने, फास्टिंग और एक्सरसाइज। ये लोग होंगे जो कि जिनका वापस नहीं आया। इनमें से कोई एक भी हो सकता है, और भी हो सकती है। मोटी मोटी ज़्यादा वजह ये है। अच्छा, उनके लिए मैं भी दवाई बताऊंगा, लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखना है कि कोई दवाई ऐसी नहीं है जिसका कोई नुकसान ना हो। ये मैं बार बार बताता आ रहा हूँ। जो लोग ये कहते हैं सेफ़ है, उसका मतलब ये होता है कि 95% सेफ़ है। फिर एक बात याद रखें कि हर दवाई का साइड इफ़ेक्ट होता है, लेकिन उसका 90-95% मरीज़ों को अगर फ़ायदा हो रहा है तो उसको बनता है कि इस्तेमाल की जाए। ये नई ड्रग आई थी, मैंने पिछले लेक्चर में इसका तारुफ भी करा दिया था, SGLT2 इनहिबिटर। ये क्या करती है? ये कहीं पैंक्रियाज पे इफेक्ट नहीं करती, इंसुलिन नहीं बढ़ाती, कुछ नहीं करती। ये सिर्फ गुर्दे में जहाँ शुगर दोबारा अब्ज़ॉर्ब होती है उसको दोबारा खून में आने नहीं देती और पेशाब के रास्ते शुगर खून में निकाल देती है। इसलिए इसका बाकी सिस्टम पे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सिर्फ क्योंकि शुगर पेशाब में आ रही है तो उसके नुकसान होंगे, जैसे पेशाब में जलन पैदा हो जाएगी, ये स्किन पे रिएक्शन आ जाएंगे, खारिश शुरू हो जाती है, या इन्फेक्शन हो जाता है। 3 बड़े बड़े हैं। तो इसमें हमारी एम क्या होता है? शुगर में
کہ شوگر کم ہو جائے, بلڈ پریشر کم ہو جائے, اگر پروٹین یوریا ہے کڈنی ڈیمیج وہ کم ہو جائے, وزن کم ہو جائے, HbA1c نیچے آ جائے اور ہارٹ اٹیک کا رسک کم ہو جائے, تو یہ دوائی یہ 6 کے 6 کام کرتی ہے. اس کا فائدہ اس لیے زیادہ ہے اور بڑی ٹیسٹ ہو چکے ہیں. یہ 2012-13 میں آئی تھی, 8-10 سال ہو چکے ہیں اس کو. تو اس میں جیسے میں نے بتایا کہ پیشاب کے راستے نکلتی ہے تو پیشاب زیادہ آئے گا. اس کا میں نے طریقہ بتایا تھا کہ 1 جگ پانی میں 1 چمچ پنک کا منسا ڈال کے رکھ لیں, 7 دن وہ پیتے رہیں. اور اگر انفیکشن ہو جائے تو ڈاکٹر کو چیک کرا کے اپنے جو فزیشین آپ کا نزدیک اس کو UTI انفیکشن شروع کر دیں. صفائی نیچے رکھیں اور کوئی پرابلم ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں. یہ اس کے سائڈ افیکٹ ہے. پہلے اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ بہت کم لوگ 2-4% میں ہوتے ہیں, لیکن ہوتے ہیں. اس کا یہ دوسری پہچان یہ ہے کہ 3 اور 4 پیشاب کا کلر یہ ہونا چاہیے. پانی کسی کو نہیں بتا سکتے, ہر بندہ رہتا کام کرتا ہے, باہر نکلتا ہے, گرمی سردی, اتنے گلاس پی لو. اس کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پیشاب کا کلر یہ دیکھیں 8-7-6 اس کا پانی بہت کم ہے, یہ خطرناک ہے. 4-5 2-4-10 گھنٹے ابزارب ہوئے. اصل آپ نے کلر رکھنا ہے 3 اور 2 والا جو ہے تیر کا نشان, اتنا پانی پینا ہے. وہ آپ چیک کرتے رہیں گے, ہر دفعہ پیشاب کرنے جائیں گے, اگر گہرا کلر ہے تو گلاس پی لیں, اگر ہے تو پھر صبر کر لیں. یہ آپ نے اس کو رکھنا ہے. پھر میں بتا دوں کہ دوائی شروع کرنے سے پہلے جو لوگ لو کارب کر رہے ہیں, 2 ٹائم کھانا کھا رہے ہیں, ایکسرسائز کر رہے ہیں, پھر بھی کنٹرول نہیں ہو رہی, تو ان کے لیے دوائی ہے کہ یہ گولی آتی ہے جاڈی, یہ 10 ملی گرام صبح ناشتے سے پہلے آپ شروع کر لیں, لے لیا کریں اور 3 مہینے تک لیتے رہیں. 3 مہینے کے بعد اگر نہ ہوا تو پھر دوبارہ. یہ اسٹڈی ہے جس میں 10 ملی گرام اور 25 ملی گرام دونوں میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے, اس لیے میں 10 ملی گرام سے شروع کرا رہا ہوں. اگر 3 مہینے بعد ٹیسٹ کرائیں, HbA1c 6 پہ ہے, شوگر فاسٹنگ 100-105 پہ ہے اور عمر 50-60 سے زیادہ ہے, تو کچھ نہ کریں, 6 پہ ہی رکھیں مینٹین. اگر اس سے کم ہے تو پھر آپ تھوڑا کھانا کم کر دیں یا وعدہ کر دیں, تو اگر 50 سے کم ہے تاکہ 6 سے نیچے رہے. دوسرا, اس کے بعد شوگر خالی پیٹ 100 سے نیچے آ جائے تو بہت بہتر ہے, نہیں تو 3 مہینے کے بعد پھر آپ 25 ملی گرام ایک گولی اسی طرح 3 مہینے لے لیں. اگر 7-8 تک آ رہی ہے اور نہیں ہو رہی کنٹرول, اس کا مطلب پینکریاس زیادہ ڈیمیج ہے, تو پھر آپ 25 ملی گرام بھی لے سکتے ہیں بس. اس کے بعد آپ نے کچھ نہیں کرنا, تینوں چیزیں جاری رکھنی ہیں اور ایک گولی لیتے رہنا ساتھ. اس کے بعد رزلٹ آتے رہیں گے تو مینٹین کر لیں, یہ بیسٹ آپشن ہے آپ کے لیے. دوسرا, بلڈ پریشر ساتھ ہوتا ہے. یہ گولی کا فائدہ یہ ہے کہ BP بھی کم کریں گے. اس کے باوجود اگر آپ کا بلڈ پریشر 140 سے 90 سے اوپر جا رہا ہے تو یہ دوائی میں نے پچھلے لیکچر میں بتائی تھی, کیپٹوپریل ہے, آئیپرس, یہ ان میں سے جو سے, یہ جو اوپر والی سستی ہے, نیچے والی ذرا مہنگی ہے, جو سے آپ افورڈ کر سکیں وہ لے لیں. اگر 130 سے زیادہ ہو گیا ہے پھر بھی یہ لے سکتے ہیں آپ. ان میں سے یہ دوائیاں اور میں بتا رہی ہیں, جنرک نیم ہے. پھر میں بتا دوں اینڈ پہ, اگر لو کارب ڈائٹ, فاسٹنگ اور 2 کھانے اور ایکسرسائز کے بعد بھی فرق نہیں پڑا تو پھر یہ گولیاں آپ نے شروع کرنی ہے, ڈائریکٹ نہیں شروع کر سکتے آپ. اس میں یہی فائدہ ہوگا کہ یہ میں نے جنرک نیم دے دیا ہے, کسی نام سے بھی. جاڈی تو ایک نیم ہے جو کہ میں نے استعمال کیا, باقی کوئی نام بھی ہے, 10-15-20 نام سے مل رہی ہے, کوئی بھی لے لیں, فرق نہیں پڑے گا سارا. اس کے بعد تیسرا آپشن یہ ہے کہ پھر آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں, اس کے باوجود 8 سے نیچے نہیں آ رہا ہے HbA1c اور عمر آپ کی 50 سال سے کم ہے, تو پھر آپ جا کے بولس بیزل انسولین شروع کرنی پڑے گی آپ کو, کیونکہ ہر حال میں آپ نے HbA1c 6 سے کم رکھنا ہے. اس میں سب سے امپارٹنٹ چیز پھر وہی ہے کہ پہلے لو کارب ڈائٹ کریں. آپ نے جو دوائی لینی ہے, انسولین بھی لینی ہے, تو لو کارب ڈائٹ آپ کو لینی پڑے گی. اس کے باوجود اگر 20-25-30% لوگوں کی نہیں ہوتی تو پھر یہ میں نے شیڈول بتا دیا, اس پہ آپ عمل کر سکتے ہیں. یہ میں نے لیکچر بنایا تھا 219, اس میں میرا ایک پیشنٹ تھا, اس کے آپ دیکھیں تو اس نے عمل کیا صحیح طرح لیکچر 41 پہ, تو اس کا سی پیپٹائڈ 0.6 سے 3.9 پہ آ گیا, نارمل ویلیو سے بھی زیادہ آ گیا یہ 3 سے 6 مہینے میں. یہ آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. زیادہ یہ ایک اسٹڈی تھی, اس میں بھی یہ رزلٹ آئے تھے, یہ چل رہی ہے ابھی, یہ ان کے ٹریڈ نیم ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو اس لیے یہ اس کے لیے چوائس رہے گا, اور کوئی آپشن نہیں ہے. پہلے آپ نے کیٹو ڈائٹ, فاسٹنگ, ایکسرسائز, اس کے بعد یہ گولی. اگر انسولین شروع کرنی پڑی تو پھر آپ کو اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا پڑے گا, وہ مسٹ ہے. اچھا جی, خدا حافظ.